Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Darwaza, the Sagwan Point. Ready-made Sagwan main door, windows and door frames. Beside Himalaya Restaurant, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। रोजनामा सियासत के ज़ेरे एहतमाम 15 अक्टूबर बरोज़े हफ्ता शाम 7 बजे मुनक़िद होने वाले अजीम व शान मज़ाहिया मुशायरा व सूफियाना कलाम के इंतजामात का जायजा लेते हुए तमाम उमूर को खातियात दिया गया। तफसीलात के मुताबिक हैदराबाद से जनाब जाहिद फारूकी इंचार्ज सियासत टीवी और जनाब खैरुद्दीन अली बेग जानी ने महबूब नगर का दौरा करते हुए मुकामी जिम्मेदारों से मुशाविरत की और मुशायरे के मुकाम अलमास फंक्शन हॉल का मुआयना किया और दीगर तमाम उमूर का जायजा लेते हुए इंतजामात को खातियात दी। बाद अजान जनाब जाहिद फारूकी और खैरुद्दीन अली बेग जानी एम मुजीब ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सियासत अखबार 75 साला जश्न के मसरत मौके पर आवाम को इन खुशियों में शरीक करने और उर्दू जबान की तरक्की व इस्तेहकाम के साथ नई नस्ल को उर्दू जबान से वाकिफियत और इनमें अदबी ज़ौक़ व शौक़ को पैदा करने के अलावा हजरत सूफिया इकराम के तामीरी व इस्लाही कलाम को आवाम में रोशनात करवाने की गर्ज से महबूब नगर की इस अदबी जर खैर सरजमीन पर एक अजीम व शान मज़ाहिया मुशायरा व सूफियाने कलाम का 15 अक्टूबर बरोज़े हफ्ता अलमास फंक्शन हॉल रमैया बौली महबूब नगर में मुनक़िद किया जा रहा है, जिसकी सदारत मुमताज सहाफ़ी जनाब आमिर अली खान न्यूज़ एडिटर रोजनामा सियासत अंजाम देंगे। महबूब नगर की बाज़ुख आवाम के लिए मुनक़िदा इस मुशायरे में रियासत व बैरून रियासत के मुमताज शोरा कराम अपना कलाम पेश करेंगे, जबकि खैरुद्दीन बेग जानी और इनकी टीम मौसीकी पर सूफियाने कलाम का मुजाहरा करेंगे। इस मुशायरे के शोरा इकराम जिनमें वहीद पाशा खादरी, लतीफ़ुद्दीन लतीफ़, शबन खान, जूफी मिर्जा, शब्बीर खान, चिचा पालामोरी, इमरान खान शामिल है। इसके अलावा दीगर मुमताज मज़ाहिया शोरा इकराम की आमद भी मुतवाक़े है। इस मुशायरे की नज़ामत जनाब मुनव्वर अली मुख्तसर करेंगे। इन हजरात ने मीडिया के जरिए महबूब नगर और अतराफ के बाशौर व बाजुख आवाम से अपील की कि वो ज्यादा से ज्यादा तादाद में शरीक होकर इस मुशायरे को कामयाब बनाएं। इस मुशायरे में खवातीन के लिए पर्दे का अलहदा नज़म रहेगा। देखिए ये रिपोर्ट, योर रिपोर्ट, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि सियासत कोई मोहताज तारुफ नहीं है। सियासत न सिर्फ़ एक न्यूज़पेपर है बल्कि एक तहरीक है, और हमें ये बताते हुए बहुत मसरत हो रही है कि ये तहरीक हमारे 75 साल मुकम्मल करने के रास्ते पर है। और इस्लामिक अगर हिजरी कैलेंडर से आप देखें तो 75 इयर्स कंप्लीट हो गए हैं, और 75 इंशाल्लाह आज़ादी के साथ में हमारे भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो इसी सिलसिले में हमने हमारे क़ारीन को, नाज़रीन को ये एक सीरीज़ ऑफ प्रोग्राम्स हमने डिज़ाइन किए थे, जो कि 2 साल तक तकरीबन ये हर एक तेलंगाना के हर एक डिस्ट्रिक्ट में हम लोग कोशिश करेंगे कि हर एक डिस्ट्रिक्ट कवर हो। और ये प्रोग्राम जो है एक सूफ़ी और मज़ाहिया मुशायरे का प्रोग्राम है, और ये प्रोग्राम में आप लोग शिरकत कर सकते हैं। ये प्रोग्राम सबके लिए, सभी नाज़रीन और क़ारीन के लिए ये फ़्री रहेगा। आप लोग आकर यहाँ पर शिरकत कर सकते हैं। ख़वातीन के लिए अलग से इंतज़ाम रखा गया है। ये प्रोग्राम जो है वो है हफ़्ता, यानी 15 अक्टूबर को मुक़र्रर है, अलमास फंक्शन हॉल, रायचूर रोड, महबूब नगर में। आप तमाम से गुजारिश है कि ये प्रोग्राम अटेंड करें। और ये प्रोग्राम को अरेंज करने में हमारे सियासत के नामा निगार मुजीब साहब है, और उनके तमाम टीम है, अमजद साहब है, खबीर साहब हैं, तमाम उनकी टीम जो है हमारी सियासत के नामा निगार सभी इसमें ताउन कर रहे हैं। और प्रोग्राम के सिलसिले में हमारे खैरुल्लाह बेग जानी साहब रहेंगे, और प्रोग्राम के बारे में मैं चाहूँगा कि जानी साहब आपको बताएं डिटेल में। अस्सलाम वालेकुम। जिस तरह जाहिद फारूकी साहब जो इस प्रोग्राम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं और प्रोग्राम इंचार्ज हैं, और बहरहाल मैं हूँ कोऑर्डिनेटर, बहैसियत कोऑर्डिनेटर बात कर रहा हूँ मैं। तो जो सिलसिला प्रोग्रामों का चल पड़ा है, उसी के तहत यहाँ पर एक सूफियाना रंग का एक प्रोग्राम डिज़ाइन किया गया है। सूफियाना रंग उमूमन लोग
نہیں جانتے کہ بھائی صوفیانہ ہے کیا. آج کل بالی ووڈ میں آپ جو بھی گانے بنتے ہیں, چاہے راحت فتح علی خان ہو یا ہریجیت سنگھ ہو یا بہت سارے سنگر جو گاتے ہیں, میرے رشک قمر, اس ٹائپ کے جو تقریباً جو سنگیت آج کل لوگوں کو بہت زیادہ اٹریکٹ کر رہا ہے, اسی کو ہم ذہن میں رکھ کر صوفیانہ رنگ کا ایک پروگرام ترتیب دیے ہیں, جس میں فل یعنی 4 پیس بینڈ آرکیسٹرا رہے گا ڈیجیٹل ساؤنڈ کے ساتھ, اور ساتھ میں ہمارے تمام نامہ نگاران کی فرمائش تھی کہ بھائی مزاحیہ مشاعرہ یہاں پر ہم رکھیں. تو بہرحال یہاں پر سب سے پہلے مزاحیہ مشاعرہ ہوگا, اس کے بعد صوفی میوزک کا پروگرام ہوگا, اور ساتھ میں کامیڈی کے بہت ہی زبردست آئٹمس بھی آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. رہا سوال آڈینس آئیں, اس کو بہت زیادہ انجوائے کریں, کیونکہ یہ آپ کے لیے یہ پروگرام ترتیب دیا گیا ہے, آپ ہی کے لیے روزنامہ سیاست کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے, جس میں آپ لوگوں کا کوآپریشن ہونا چاہیے, اور آپ لوگ اگر آئیں تو ہمارے اس پروگرام کی کامیابی ہوگی. تو بہرحال ڈیٹ میں پھر سے بتاؤں گا کہ 15 اکتوبر شام 7 بجے الماس فنکشن ہال, رامایا بولی, رائچور روڈ, محبوب نگر. آپ ضرور تشریف لائیے. باقی ہمارے مجیب صاحب اور ہمارے جتنے بھی کلیگ ہیں ان کے, وہ لوگ بتائیں گے کہ اس پروگرام کی نوعیت کے بارے میں, اس پروگرام کو کس طرح ترتیب دیا جا رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ ابھی ہمارے زاہد فاروقی صاحب نے اخبار سیاست کا تعارف کرواتے ہوئے کہا کہ اخبار صرف سیاست اخبار ہی نہیں بلکہ ایک فکر اور ایک تحریک کا نام ہے, اور قارئین جانتے ہیں کہ سیاست شروع ہی سے قوم و ملت کی خدمت کے لیے بڑا پیش رہا ہے. چونکہ سیاست اردو زبان میں ہے تو اردو زبان کے تعلق اور اس کے استحکام اور اس کی ترقی کے لیے اس نے بالکل زمینی سطح سے کام کا آغاز کیا ہے. اردو دانی اور اردو زبان دانی, اردو کلاسز کے علاوہ اس وقت موجودہ حالات میں کہ نئی نسل کو اردو زبان سے واقف کروانے کے لیے اور نئی نسل میں اردو ادبی ذوق کو پروان چڑھوانے کے لیے مشاعروں کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے. اس سلسلے میں سیاست اخبار نے اپنے 75 سالہ جشن اشاعت کے پرمسرت موقع پر محبوب نگر کی اس ادبی اور علمی سرزمین کا بھی انتخاب کیا ہے. یہاں 15 اکتوبر کو اسی 75 سالہ جشن کے حوالے سے ایک مزاحیہ مشاعرے کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے, اور یہ ایک بامقصد مشاعرہ ہے. اس سے ذمہ داروں کی خواہش یہ ہے کہ نئی نسل بھی اردو سے واقف ہو, اور نئی نسلوں میں بھی اردو زبان اور اردو ادب کے ذوق کا پروان, اردو ادب اور اردو ذوق پروان چڑھے, اور اس طرح نئی نسلوں میں بھی اردو کے شعراء پیدا ہو. اسی پس منظر میں یہ مزاحیہ مشاعرے کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے, جس کی صدارت محترم جناب عامر علی خان صاحب نیوز ایڈیٹر سیاست کریں گے. اور اس کے علاوہ جو ممتاز شعراء ہوں گے اس میں وحید پاشا قادری, لطیف الدین لطیف اور چچا پالموری کے علاوہ یہ شبن خان صاحب, شبیر خان صاحب اور مرزا زوفی اور ایک گلوکار عمران خان صوفی بھی شامل ہیں. اور اس مشاعرے کی نظامت ہمارے خود ضلع سے تعلق رکھنے والے جناب منور علی مختصر, جو مشاعرے کی نظامت کے حوالے سے بہت معروف اور مشہور جانے جاتے ہیں, وہ انشاءاللہ اس مشاعرے کی نظامت کریں گے. محبوب نگر کی باذوق اور اہل ادب عوام سے بڑی امید ہے کہ وہ انشاءاللہ پورے جوش و خروش کے ساتھ اس مشاعرے میں شریک ہو کر اس مشاعرے کو نہ صرف کامیاب بنائیں گے بلکہ ادارے سیاست کی طرف سے اردو کی ترقی اور استحکام کے لیے جو کوششیں اور کاوشیں ہو رہی ہیں اس میں بھرپور مدد و معاون بنیں گے. ناظرین, آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب, فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں. اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.